एपिसोड 92। वक्ती तौर पर मेरे सामने एक और चैलेंज आ गया था। अगर अनवर को यकीन आ जाए कि रेशम मिल जाएगी और उसे कबूल भी कर लेगी तो वो पहले जैसा नॉर्मल हो जाएगा। मैंने सारा दिन मगज़ खपाया और एक पॉइंट पर उससे इत्तेफाक राय हासिल करने में कामयाब रहा। मैंने कहा, अगर तलाश से या इस इश्तिहार के बाद रेशम मिली तो क्या वो इस अनवर को कबूल कर लेगी जो एक नीम दीवाना मजदूब सिफत बेहंगम आदमी है। उसके जहन में तो अनवर का तस्वुर कुछ और ही होगा। अनवर को उसे वापस बुलाने की अपील शाया कराने के बाद खुद को रेशम के इस्तकबाल के लिए तैयार करना चाहिए। मेरी ये बात असर कर गई। अनवर ने अपनी वजह कता बदल ली। ये बिल्कुल बच्चों जैसा रवैया था। वो अड़ जाता तो मेरी हर दलील राय खा जाती। मैंने माँ जी को भी हौसला दिया कि आजमाइश का ज़माना गुजर गया है, अब इंशाल्लाह अच्छे दिन आएंगे। मेरे कहने पर अनवर ने पटवारी को भी तलब किया। पटवारी एक जहांदीदा सफ़ेद रेश लेकिन तजुर्बेकार और अय्यार आदमी था। तुम इंतकाल राजी की फ़ाइल लाए हो अपने साथ? अनवर के बजाय मैंने सवाल किया। उसने नागवारी से मेरी तरफ और फिर अनवर की तरफ देखा। जी नहीं। लेकिन अनवर साहब ने तो उसका हुक्म दिया था। आप ठीक कहते हो। ज़िंदगी भर हमने इनका नमक खाया है, हुक्म माना है, कभी हुक्म अदूली का नहीं सोचा। लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ। उसने कागजात का एक पुलिंदा मेरे सामने रख दिया। अनवर ने फाइल देखकर एक तरफ रख दी। क्यों? आप जानते हैं हुजूर, सब जानते हैं। हमने ज़मीनों के रिकॉर्ड में वही लिखा जो आपने चाहा। आपसे पहले आपके बड़ों ने कहा, किसी की 1 इंच ज़मीन पर किसी का कब्जा नहीं हो सकता जब तक पटवारी ना चाहे। और 1 इंच की कीमत क्या होती है आप अच्छी तरह जानते हैं। आपकी सारी ज़मीन उन्हें मिल जाती जो उसे काश्त करते आए थे। जो गुलाम थे वो आका हो जाते और मैं उनसे किस्मत की इस लॉटरी की फ़ीस वसूल कर लेता। फिर तुमने आखिर ऐसा किया क्यों नहीं? वो कुछ देर खामोश रहा। क्योंकि मैंने महसूस किया था कि ये हुक्म जारी करते वक्त आप अपने हवासों में नहीं थे। हमने आपका और इससे पहले आपके बुज़ुर्गों का नमक खाया था। ये नमक हरामी होती, यानी तुमने ज़मीन किसी को नहीं दी। अभी तक अनवर ही उसका मालिक है। आप देख सकते हैं, मैंने बड़ी बेगम साहबा को बताया कि छोटे चौधरी साहब ने यह हुक्म दिया है। अब मैं क्या करूं? उन्होंने कहा, जो तुम्हारी अक्ल कहे और ज़मीर का जो फैसला हो वो करो। बड़ी चौधरानी ने रोक दिया था तुम्हें, यही कह रहे हो तुम? अनवर ने पूछा। पटवारी ने इकरार में सर हिला दिया। क्यों, मैंने कोई गलती की? अनवर ने फाइल उसे थमा दी। नहीं, नेक नियति शामिल हो तो वो गलती नहीं होती। लेकिन अब मैं बाकायमी होशो हवास में तुम्हें हुक्म दे रहा हूँ, जो मैंने कहा था उस पर अमल करो। जी हाँ, अब तुम जा सकते हो। पटवारी ने हम दोनों की तरफ देखा। हम खामोश रहे तो उसने बेदिली से फाइल बगल में दबाई और सलाम करके निकल गया। अनवर, तुझे यकीन है कि तूने ठीक किया है? हाँ, गलत वो था जो मैंने दरमियान में किया। तूने अपने लिए कुछ नहीं रखा? माँ जी नाराज़ होंगी। उन्हें मैं मना लूँगा। अभी बहुत कुछ है हमारे पास। नकद है, एक बाग और ये हवेली है। बस एक चीज़ नहीं है। वो क्या? सदियों की हाकमियत। हाकमियत सिर्फ अल्लाह के लिए है। अब मैं और मेरे मज़ारे, ये कमी कमीन कहलाने वाले, जिनकी नस्लों के खून में ग़ुलामी रच बस गई थी, अब ये और मैं बराबर हैं। ज़िंदगी उनकी बदली है, मेरी नहीं। अच्छा, जैसे तेरी मर्ज़ी। मैंने कुछ देर बाद कहा। उस्ताद मेरे पास आया और जाते जाते बोला, मैं कल आऊँगा रेशम से बात करने के बाद। मुझे यकीन है कि तुम और भाभी ये काम बेहतर तौर पर कर सकते हो। उस रात जैसे हवेली में ज़िंदगी लौट आई। अनवर ने बारी बारी सबको तलब किया और उन्हें चौकस कर दिया। वो सब अलर्ट हो गए, कुछ मेरी वजह से, जिसने सूरत हाल को ख़राब से ख़राब पर होने से पहले संभाल लिया था, मगर ज़्यादा अनवर की वजह से। रात को हमने खाना माँ जी के पास बैठकर खाया। मैंने कहा, अनवर ने सब ज़मीन तकसीम कर दी है। लेकिन मैंने तो पटवारी को रोक दिया था। पटवारी ने बताया था अभी तक उसने कार्रवाई शुरू भी नहीं की थी, मगर आज अनवर ने उसे फिर कहा कि जैसा मैंने कहा है वैसा करे। चलो, अच्छा किया। बड़ी ख़राबी है ज़मीन की मोहब्बत भी। सारी उम्र भुगता है मैंने और देखा भी है। जी, अनवर तालीम याफ्ता है, गुजारा कर लेगा। वो मुस्कुरा दी। मैंने रात खाने के बाद अनवर से पूछा, पीर साईं की जागीर अभी लावारिस है, लेकिन एक वारिस जिंदा है। तू रोजीना की बात कर रहा है? वो तो चली गई सब छोड़ छाड़ के मुराद के साथ। लेकिन मैंने कुछ और सुना है, बाप ने बेटे को छुपा रखा है। ये तो मैंने भी सुना है। हम मालूम कर सकते हैं, तू मिल सकता उससे। मगर मुझे क्या ज़रूरत है यार, चल सो जा, मुझे भी नींद आ रही है। अनवर, अब ख़तरे की बात नहीं रही। रोजीना आके अपनी जागीर को संभाल सकती है।
وہ اکیلی وارث ہے اور اب اس کے ساتھ اس کا شوہر بھی ہے اور ماموں سسر بھی۔ انور نے کوئی جواب نہ دیا۔ وہ شاید روزینہ کا نام بھی سننا گوارا نہیں کرتا تھا۔ میں نے بھی اس موضوع پر مزید بات نہ کی۔ دوسرے دن ناشتہ کرتے ہوئے انور نے سوال کیا، وہ جو تیرے ساتھ آیا تھا جسے تو استاد کہہ رہا تھا، کون ہے وہ؟ دوست ہے۔ دوست کو استاد کون کہتا ہے؟ محسن بھی ہے میرا، اسی نے مجھے جیل سے نکالا تھا، ورنہ میں لٹک جاتا۔ یعنی وہ بھی تیری طرح مفرور ہے، ابھی تک پکڑا نہیں گیا؟ ہاں کچھ ایسا ہی ہے، قسمت نے ساتھ دیا ورنہ کچھ نہ ہوتا، ہمارے ڈھانچے کسی نامعلوم قبر میں پڑے ہوتے۔ اب تو بات بھی اتنی پرانی ہو گئی ہے کسی کو یاد بھی نہیں۔ اب وہ ملک غلام محمد ہے۔ درمیان مجھ سے رابطہ تھا تیرا؟ نہیں، ابھی کچھ دن پہلے اتفاقیہ ملاقات ہو گئی تھی، پر تو کیوں پوچھ رہا ہے؟ ایسے ہی۔ وہ تیرے ساتھ یہاں کیوں آیا تھا؟ آج کل میں اسی کے گھر میں ہوں، اس نے کہا نورین کی تلاش میں میری مدد کرے گا وہ۔ اس نے ریشم کو بھی لانے کی بات کی تھی، کیا اس نے گمشدہ افراد کی بازیابی کا ٹھیکہ لے رکھا ہے؟ میں نے چڑھ کر کہا اگر تو نہیں چاہتا تو میں کہہ دوں گا اس سے۔ نہیں، یہ بات نہیں ہے، بس مجھے یہ بات کچھ پراسرار سی لگی۔ کیا وہ خفیہ پولیس میں ہے یا مخبر ہے؟ ہوگی ایسی ہی کوئی بات، میں نے پوچھا نہیں، لیکن آدمی ہے اسرار و رسوخ والا۔ اور میری بات مکمل ہونے سے پہلے ہی 2 گاڑیاں اندر آ کر ٹھہر گئیں۔ ایک وہی جیپ تھی جس میں گزشتہ روز میں استاد کے ساتھ آیا تھا، دوسری کار تھی جس کو ڈرائیور چلا کے لایا تھا۔ اس میں سے کلثوم اتری تو میں ان کے الگ الگ آنے کا مقصد سمجھ گیا۔ کلثوم بڑی دلچسپی سے حویلی کا جائزہ لے رہی تھی۔ یہ عورت کون ہے؟ استاد کی بیوی، میں اسے بھابھی کہتا ہوں۔ میں نے انور کے سوال کے جواب میں کہا۔ استقبال کے لیے آگے جاتے ہوئے انور نے زیر لب کہا، یہ یہاں کیوں آئی ہے؟ مجھے نہیں معلوم، اسی سے پوچھ لینا۔ میں نے رسمی انداز میں تعارف کرایا، حالانکہ وہ سب ایک دوسرے کو بہت اچھی طرح جانتے تھے۔ پھر ہم سب اس کمرے میں بیٹھ گئے جو کبھی میرا تھا۔ بھابھی کلثوم آج تیاری سے نکلی تھی تو بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ کلثوم جانتی ہے ریشم کے بارے میں؟ استاد نے بیٹھتے ہوئے کہا۔ انور یوں چونکا جیسے استاد نے ہوائی فائر کر دیا ہو۔ کیسے جانتی ہیں؟ کہاں ہے وہ؟ ساتھ کیوں نہیں آئی؟ تم کو سارے سوالوں کے جواب کلثوم دے گی۔ استاد مسکرا دیا، لیکن میں پہلے ماں جی کو سلام کر لوں۔ کلثوم نے کہا۔ انور مزید حیران ہوا۔ آپ کو ملک سلیم نے بتایا ہوگا، لیکن اس نے آج سے پہلے نہ مجھے ملک صاحب کے بارے میں کچھ بتایا نہ آپ کے بارے میں۔ کلثوم نے اس کا سوال گول کر دیا، مجھے ماں جی کے پاس لے چلیں۔ انور کو اگر دال میں کالا نظر آ رہا تھا تو غلط نہ تھا۔ وہ ذہین آدمی تھا اور سمجھ رہا تھا کہ میرا آنا پھر استاد کے ساتھ کلثوم کا آنا بے سبب نہیں تھا۔ وہ کلثوم کو ماں جی کے کمرے میں لے گیا۔ استاد بولا، میں نے کلثوم پر سب کچھ چھوڑ دیا ہے، وہ ریشم کے معاملے میں انور سے معاملات طے کر لے گی۔ کیسے معاملات؟ وہ بتا دے گی کہ ریشم کہاں ہے؟ اسے اتنا بے وقوف مت سمجھ، اس نے مجھے نکیل ڈال رکھی ہے۔ میں نے ساری سچویشن سمجھا دیا اس کو، وہ ہر شرط منوا لے گی۔ ریشم کا پتہ پھر بھی نہیں بتائے گی۔ انور پھر ہمارے سامنے آ بیٹھا۔ اب آپ بتا سکتے ہیں؟ بتا سکتا ہوں، مگر مجھے میری بیوی کی طرف سے اجازت نہیں ہے۔ اتنے جورو کے غلام تو نظر نہیں آتے آپ مجھے۔ یہ نظر کا دھوکہ چودھری صاحب، اور کچھ نہیں، استاد نے کہا۔ پھر مجھ سے بولا، تو چل میرے ساتھ، ایک کام ہے۔ کلثوم ابھی رکے گی، بعد میں ڈرائیور کے ساتھ چلی جائے گی۔ انور شک میں مبتلا تھا، مگر اس کے سوال کرنے سے پہلے میں اٹھ کھڑا ہوا۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ کھانے کے لیے نہیں رک سکتے، مگر چائے تو پی کر جانا پڑے گی آپ کو۔ استاد نے بڑی صفائی سے کہا، مجھے پہلے ہی دیر ہو گئی ہے، لیکن میرا وعدہ، واپسی میں کھانا کھاؤں گا آپ کے ساتھ۔ میں اس کے ساتھ جیپ میں بیٹھ گیا۔ کیا ریشم مان گئی؟ میں نے باہر آ کے پوچھا۔ یہ کیسا سوال ہے؟ وہ محبت کرتی انور سے، پہلے اس نے بھی بڑی ناراضگی دکھائی، پھر میں نے بڑے جذباتی انداز میں خوب نمک مرچ لگا کے بتایا کہ اس کے فراق میں انور کی کیا حالت ہے۔ کچھ حقیقت تھی، باقی افسانہ۔ میں نے کہا کہ وہ فقیر جوگی بن کے نکل جائے گا کسی دن، ریشم ریشم پکارتا۔ ایک ماں رہ گئی ہے، وہ بھی مر جائے گی رو رو کے۔ پہلے تو اس کو یقین نہیں آیا کہ انور نے اپنا سب کچھ غریبوں میں تقسیم کر دیا ہے۔ بس میں نے کہا کہ سوکھ کر کانٹا ہو گیا ہے، نہ نہاتا دھوتا ہے نہ کچھ کھاتا ہے۔ بس ریشم کی حالت خراب ہو گئی، وہ رونے لگی۔ کلثوم نے کہا کہ اب تم ہی اسے بچا سکتی ہو۔ وہ تو چل پڑتی ہمارے ساتھ، مگر کلثوم نے روکا کہ ایسے نہیں، وہ آئے گا تمہارا ہاتھ مانگنے اور میں تم کو رخصت کروں گی چھوٹی بہن کی طرح، لیکن پہلے اس سے کچھ باتیں منوانا ہے۔ ایک تو یہ کہ جب زمین چھوڑی تو گاؤں بھی چھوڑ دے۔ ابھی حویلی ہے، باغ ہے، وہ ریشم کے اس گھر میں رہے جو ملتان میں بند پڑا ہے۔ اب ان دونوں کو وہاں رہنے کی کیا ضرورت ہے؟
जहाँ हर तरफ माजी के आसेब है। एक नई ज़िंदगी, नई जगह शुरू करें। अनवर आला तालीम याफ्ता है, ज़राए भी हैं। जब तक माँ का साथ है यहाँ रहे। फिर कामयाबी के सफ़र के लिए दुनिया बड़ी है, लाहौर, कराची से लंदन तक। ये तो तुमने ठीक कहा उस्ताद। वो हवेली भी बेच दे और बाग भी, चाहे तो किसी को ठेके पर दे दे, मगर इस सदियों पुरानी यादों के कब्रिस्तान को छोड़ दे। हम ठेकेदार सिकंदर शाह की तरफ जा रहे हैं। कुछ देर बाद उस्ताद बोला, इसका मतलब है तूने फैसला कर लिया है? मैं तो बहुत पहले कर लेता, कंबल भी तो छोड़े मुझे, तू मेरी वकालत करना। मैं मेरी क्या हैसियत उस्ताद, लेकिन मैं बात करने से डरता नहीं हूँ। पौने घंटे की ड्राइव के बाद मैंने खारदार तारों की बाड़ देखी जो 10 फुट से ज़्यादा बुलंद थी और उसको 4 खाने की सूरत में बनाया गया था। उसे काटे बगैर किसी के अंदर घुसना तो क्या, सर डालना भी मुश्किल था। बाड़ की सपोर्ट के लिए हर 10 फुट के फासले पर सीमेंट के चौकोर मजबूत पोल थे। हर पोल पर सुर्ख लाइट थी। मैं अंदाज़ा कर सकता था कि रात को उस बाड़ के दोनों तरफ कितनी रोशनी फैल जाती होगी। इसमें नामुमकिन था कि कोई छुप कर आ सके। आबादी में दाखिल होने का एक ही रास्ता था, जहां 10 फुट ऊंची सीमेंट की दीवार में भारी फौलादी गेट नस्ब थे। अंदर और बाहर यूनिफॉर्म वाले मुसल्ला गार्ड्स चौकस खड़े थे। उस्ताद ने जीप को मोड़ के खड़ा किया। 2 गार्ड्स ने जीप की तलाशी ली। वो उस्ताद गामा रुस्तम को जानते थे, लेकिन रायत उसके लिए भी नहीं थी। मसला मुश्किल मेरा बना। गार्ड अंदर गए और वापस नहीं आए। उस्ताद बोला, वो तुम्हारे बारे में सिकंदर को बताएंगे। वो क्लोज सर्किट कैमरे पर तुम्हारी सूरत देखेगा तो इजाज़त मिलेगी। बंदा जितना बड़ा होता है ना, इतने ही बड़े ख़तरात भी होते हैं उसको। मैंने जवाब दिया। बंद दरवाज़ा किसी आवाज़ के बगैर खुल गया। जीप आगे बढ़ी। ये 2 रोया सरसब्ज़ सड़क थी, जिस पर दरमियानी जगह में फूल थे और सरों के दरख्त जो अभी कद निकाल रहे थे। दाएं बाएं सड़कें और गलियां थी जिन पर दोनों जानिब घर थे। एक फरलांग के बाद छोटा सा चौराहा आया, जिसके चारों तरफ दायरे में मार्केट थी। यहाँ बुनियादी ज़रूरत की सब चीज़ें भी दस्तयाब होंगी। आगे एक स्कूल और फिर अस्पताल था। सिकंदर ने उस सैटेलाइट टाउन की अच्छी प्लानिंग की थी। आगे जो चौराहा सा आया, उस पर सड़क एक किनारे में घूम के जाती थी। दायरा 10 फुट बुलंद सीमेंट और कंक्रीट की दीवार से बना था और उस पर भी हिफाजती निज़ाम सख्त था। ये सिकंदर शाह का घर था। यहाँ गेट खुद ब खुद खुल गया। जो क्लियरेंस हमें पहले गेट पर मिली थी वो काफ़ी थी। घर के सदर दरवाजे से बाएं जानिब गाड़ियाँ खड़ी करने की जगह थी, जहाँ उस वक्त भी 4 गाड़ियाँ मौजूद थीं। हम उतर के बुलंदोबारा दरवाजे की तरफ बढ़े ही थे कि अंदर से वो निकल आया। मैंने उसे पहले नहीं देखा था। वो 6 फुट कद का गोरा चट्टा सेहतमंद और खुशपोश आदमी था। बेताब सफ़ेद शर्ट, क्रीम कलर की पतलून और पॉलिश से चमकते जूतों में वो कोई स्पोर्ट्समैन लगता था। उसने मुस्कुराते हुए आगे बढ़कर हम दोनों का इस्तकबाल किया और हमें अपने साथ वसी गोल कमरे में ले गए जो उसका ड्राइंग रूम था। उस्ताद ने मेरा तारुफ करा तो वो बोला, यार ये तो अपना ही बंदा है, घर का आदमी है। सुनाओ चौधरी अनवर का क्या हाल है? सुना है पागल हो गया, सारी ज़मीन मज़ारों में बांट दी है। जी ऐसा ही है, अगर आप उसे पागलपन समझते हैं तो। मैंने कहा, पागलपन नहीं तो और क्या है। उसी ज़मीन के लिए तो भाई ने भाई का गला काटा। घर के अंदर एक फसाद था। मुझे तो दुख है कि ज़मीन की मोहब्बत सबको खा गई, कोई भी ना बचा, ना इज्जत रही ना बरकत। अब अनवर क्या करेगा? वही जो उसका दिल चाहेगा। तुम तो उसके दस्ते राज थे, तुम्हें मालूम होगा। अनवर ने कुछ नहीं बताया। हो सकता है कि यहाँ ना रहे। हाँ, सारी उम्र तो उसने बाहर भटकते गुजार दी। ना माँ बाप का ख्याल किया, ना किसी रिश्ते का। पढ़ लिख के क्या मिला उसे? यहाँ रह के भी किसी को क्या मिला? मैंने कहा, तुम उस फ्रॉड पीर की बात कर रहे हो? उसे तो दुनिया में ही अपने अमाल की सज़ा मिल गई। उसकी इज्जत करने वाले मुरीद उसे पूछते हैं जनाब। वो हंस दिया। बेवकूफ़ लोग ज़्यादा ही हैं इस दुनिया में। वो उन्हें लूटता रहा। आखिर किस लिए? क्या मकसद था उसका सिवाय माल बटोरने के? कितना माल मिला उसे? उससे कहीं ज़्यादा बदनामी उसके हिस्से में आई। तुम तो सब जानते हो कि बड़ा दामाद कैसा था। फिर बेटी ने क्या किया? एक बेटा पहले ही बाप की शक्ल पर लानत भेजकर चला गया था। मुझे तो पल पल की खबर है। अनवर ने एक बेटी को ठुकराया, दूसरे ने शादी की तो वो कत्ल हो गया। मैंने सादगी से पूछा, आपको ज़रूर मालूम होगा कि उसे किसने कत्ल किया था? उन्हीं में से किसी ने, जिनकी बहुओं और बेटियों को उसने अपनी हवस का निशाना बनाया। मुझे तो पता चला था कि उसने तुम्हें भी फांसा था उस बेवा बेटी के लिए, और लालच दिया था जानशीनी का, और ख़ुद उसे अगवा करके ले गया था। अनवर जिससे शादी करना चाहता था, क्या नाम था उस गरीब मज़ारे की बेटी का? रेशम। आप तो सब जानते हैं, मगर जितना तुम जानते हो उससे ज़्यादा नहीं। वो बरहमी से बोला, शाह जी आपका रिश्ता बहुत करीबी था। पीर साईं तो आपके बहनोई थे। आप शाहीना और रोजीना के मामू थे।
میں کیا اور میری اوقات کیا؟ جمعہ 8 دن نہیں ہوئے مجھے آئے ہوئے۔ اس نے گہری سانس لے کر غصے کو خارج کیا اور مسکرانے لگا۔ تم اچھے آدمی ہو۔ انور یا اس کے باپ یا یہ پیر، یہ سب بے وقوف نہیں تھے جنہوں نے تم پر اتنا اعتماد کیا، حالانکہ تم باہر کے آدمی تھے جس کے بارے میں کوئی کچھ نہیں جانتا تھا۔ آپ ضرور جانتے ہوں گے۔ وہ مجھے گھورتا رہا۔ میں نے معلوم کرنے کی کوشش ضرور کی تھی، لیکن پتہ نہیں چلا کہ کون ہو تم اور کہاں سے نازل ہوئے ہو۔ تمہارے ماضی کا کوئی سراغ نہیں ملا مجھے شک ہے کہ تم وہ نہیں ہو جو نظر آتے ہو۔ پھر بھی آپ کی نظر میں اچھا آدمی ہوں۔ یہ تو تمہاری کارکردگی نے ثابت کیا۔ انور کا باپ بھی تم پر بہت اعتماد کرنے لگا تھا، حالانکہ وہ ذات برادری کے معاملے میں سخت متعصب تھا۔ تمہاری کوشش سے وہ اتنے دن جی لیا۔ انور بھی تمہارے مشورے کے بغیر ایک قدم نہیں اٹھاتا تھا۔ کوئی بات تو ہے نا، اس فراڈ پیر نے بیٹی کے سامنے سر جھکا دیا۔ کوئی اور ہوتا تو وہ اسے مچھر کی طرح مسل دیتا، لیکن وہ بھی مجبور تھا کسی کو اپنا جانشین بنانے پر۔ میں نے کہا، جانشین تو میں آج بھی بن سکتا ہوں۔ نہیں، تم نہیں بن سکتے۔ آپ ملک غلام محمد سے پوچھ لیں۔ استاد جب تک چپ چاپ بیٹھا تھا وہ چونک کر بولا، مجھے کچھ نہیں معلوم۔ سکندر پر ہلکے سے نشے کا اثر تھا۔ اس نے قہقہہ لگایا، ہاں تمہیں کچھ نہیں معلوم۔ بورڈ کے پیچھے گلاس ٹاپ کاؤنٹر تک گیا، اپنے لیے شراب کا ایک جام بھرا اور پھر وہیں آ کر بیٹھ گیا۔ ملک غلام محمد عرف گاما رستم بہت شریف آدمی ہے، یہ کچھ نہیں جانتا۔ میں نے ہمت کر کے سوال کیا، آخر کون تھا مجھے روکنے والا؟ اگر میں سجادہ نشین بن جاتا اپنی مرضی سے۔ اس نے اپنے سینے پر زور سے ہاتھ مارا۔ سکندر شاہ، میں تمہیں ایسا نہیں کرنے دیتا۔ آپ بھی مروا دیتے مجھے؟ ہاں، آخر تم چیز کیا ہو؟ ہمالیہ پہاڑ کہ کوئی تمہارا وجود نہیں مٹا سکتا؟ بس میں نے یہ نہیں چاہا۔ پوچھو کیوں؟ باپ بہت مجبور ہوتے ہیں، بیٹوں کے باپ سب سے زیادہ، پھر اکلوتے بیٹے کے باپ اور اکلوتی بہن کے بھائی۔ میں ہر طرف سے زنجیروں میں جکڑا ہوا آدمی ہوں۔ دنیا مجھے بہت برا آدمی سمجھتی ہے، ڈرتی ہے مجھ سے، مگر میں کیا کروں؟ مراد کی کیسے نہ مانوں؟ اس کی ماں رو رو کے منہ سجا لیتی ہے، اور شاہینہ روزینہ کی ماں میری اکلوتی چھوٹی بہن، اس کے سامنے میں بے بس ہوں۔ لیکن میرا ان معاملات سے کیا تعلق شاہ جی؟ ہے تمہارا تعلق۔ مراد کو ساری دنیا میں ایک ہی لڑکی پسند تھی، اور وہ تھی میری بہن کی بیٹی۔ میں کیسے انکار کرتا؟ میں نے تو بڑی شرافت سے پیغام دیا تھا، ہاتھ جوڑے تھے اس کے آگے۔ سکندر نے درمیان میں ایک بھاری بھرکم گالی فٹ کی، مگر اس وقت وہ پیر خود کو آسمانی مخلوق سمجھتا تھا۔ اس نے مجھے ذلیل کر کے انکار کر دیا، 1 بار نہیں، 2 بار نہیں، بلکہ 3 بار۔ یہ تو ہے آپ کا خاندانی معاملہ، مگر اس نے کیوں انکار کیا؟ کیونکہ اولاد سے زیادہ وہ زمین سے پیار کرتا تھا۔ اکبر یا انور اس کے اپنے تھے۔ تم نے دیکھا اپنوں نے اپنوں کے ساتھ کیا سلوک کیا۔ 2 ملازم چائے کی ٹرالیاں لائے اور درمیان میں چھوڑ کر چلے گئے۔ چائے پیو۔ دراصل تم اچانک کہیں چلے گئے تھے، ورنہ میں تمہیں بلاتا۔ کل غلام محمد نے کہا کہ وہ تمہیں اپنے ساتھ لائے گا، تو میں بڑا حیران ہوں اور خوش بھی۔ میں نے پوچھا، تم کیسے جانتے ہو اسے؟ اور ملک صاحب نے بتا دیا آپ کو؟ اعتماد کرنا ضروری ہوتا ہے، آج نہیں تو کل مجھے معلوم ہو جاتا، پھر مجھے شکایت ہوتی کہ مجھے دھوکے میں رکھا گیا۔ فکر مت کرو، اب تم پہلے سے زیادہ محفوظ ہو۔ ان چودھریوں کو اب کون پوچھتا ہے؟ گاؤں میں بھی منہ دیکھے کی عزت تھی، منہ پر کوئی کچھ نہ کہے، مگر ڈرتا کون تھا ان سے، سوائے الو کے پٹھے سکندر شاہ کے۔ میری بہن نے کہا، سکندر، وہ جو چودھریوں کی حویلی میں ملک سلیم ہے نا، اس کا مجھے بڑا سہارا ہے۔ اس کا خیال تھا کہ تم دونوں بھائیوں میں صلح کرا دو گے، شاہینہ کا شوہر اسے مل جائے گا، زمین دونوں میں تقسیم ہو جائے گی، نہر کے ادھر ایک بھائی، دوسری طرف دوسرا بھائی، پھر کوئی جھگڑا نہ رہتا۔ مگر کیا؟ بیچ میں مراد آ گیا۔ اس نے مجھے مجبور کیا، ذلیل کرایا اس پیر کے سامنے۔ بہن کا رشتہ نہ ہوتا نا تو اسے اتنی مہلت نہ ملتی۔ بہن کے ساتھ اس کی بڑی بیٹی اور چھوٹی بیٹی کو بھی تم پر بھروسہ تھا، اور سچ مانو تو میں احسان مند ہوں تمہارا۔ میں چونکا۔ احسان مند؟ ہاں، روزینہ کو تم نے اس کی قید سے رہائی دلائی تھی، جان کا خطرہ مول لے کر۔ مراد کو روزینہ مل گئی، مجھے میرا بیٹا واپس مل گیا، صرف تمہاری وجہ سے۔ میں نے تو خود کو بچایا یا ریشم کو؟ اب کوئی فکر کی بات نہیں، کوئی خطرہ نہیں کسی کے بھی لیے۔ میں نے اس شیطان کو مار دیا۔ میں نے ہمت کر کے کہا، اور اپنی بہن کو بھی اور اس کی بیٹی کو بھی؟ اس نے خالی گلاس دیوار پہ دے مارا۔ شٹ اپ، بکواس کرتے ہو میرے سامنے، یہ نہ ہو میں تمہیں گولی مار دوں۔
अपने मोहसिन को और फिर पछताऊँ। वो हाफिज़ का मारा बुढ़ा शैतान, उसने मेरी बहन को कत्ल करने का हुक्म जारी कर दिया था और वो मर चुकी थी पहले ही। मैं बहुत चंका रह गया। मर चुकी थी? कैसे और आखिर क्यों? उसने उदासी से सर झुका लिया। जब वो बोला तो उसकी आवाज़ में रिक्कत थी। उसका पैगाम मिला था मुझे, भाई मुझे बचा लो। लेकिन मैं उल्लू का पट्ठा, खुद को पाटे खान समझने वाला, उस बहन को ना बचा सका जो मेरी माँ की तरह थी। मैं इस खौफनाक इंकशाफ पर सुन बैठा रहा। उसने आखिर ऐसा क्यों किया? ये तो बेवकूफ़ी का सवाल है। कौन औरत सौकन बर्दाश्त करती है? वो रेशम से शादी करना चाहता था, ये तो अच्छी तरह जानते हो तुम भी। हाँ, लेकिन रेशम निकल गई थी। फिर उसे रेशम का पता किसने दिया? वो मुझे घूरते हुए बोला। मैं उछल पड़ा। उसे मालूम हो गया था? हाँ, उसके चेले चाटे पाताल की खबर रखते हैं। मुझे तुम पर शक था, लेकिन मेरी बहन ने कहा उसे कुछ मालूम नहीं था। तुमने सबसे झूठ बोला कि वो मुराद के साथ चली गई थी। हाँ, यही कहा था मैंने, मगर उसको पता चल गया था और उसने कहा कि अब मैं देखता हूँ तू रेशम को कैसे बचाती है। उसे शक था कि पहले रेशम को उसकी बीवी ने फरार होने में मदद दी थी। मदद वो क्या करती, मगर उसे मालूम था। उसने रोजीना को दुआ दी कि जाओ, खुदा तुम्हें खुश और आबाद रखे, मेरा भाई तुम्हारे लिए बाप की जगह है। उसने शौहर को भी कहा था कि मुझे कुछ हुआ ना तो मेरा भाई तुम्हें भी नहीं छोड़ेगा। वो धमकी दे चुकी थी कि वो दूसरी शादी करेगा तो वो खुदकुशी कर लेगी। अब शौहर ने बताया कि उसे रेशम मिल गई है और मेरी बीवी बनना उसके मुकद्दर में लिखा है। उस पर मेरी बहन ने फिर धमकी दी कि वो अपनी जान ले लेगी और शौहर ने कहा कि मैं तेरा काम खुद तमाम करता हूँ। तुम्हें यह सब कैसे मालूम हुआ? मुझे बहन ने खुद बताया था। फिर मुझे उसका बंदोबस्त करना पड़ा। वो कमीना है, इसलिए जिंदा था कि मैं अपनी बहन का सुहाग उजाड़ना नहीं चाहता था। मेरी बहन का शौहर था वो, इसलिए ज़िंदगी उसे खैरात में मिली। अब इसके सिवा कोई चारा ना था, लेकिन मुझे देर हो गई। वो बीवी को गला घोंट के हलाक कर चुका था। उस्ताद अचानक बोला। हाँ, मैं उसे निकाल लाता, मगर वो सो रही थी और जब मैंने उसको जगाना चाहा तो पता चला कि वो मर चुकी है। मैंने ये बात शाहजी को बता दी। शाहजी भी साथ थे? बाहर मौजूद थे। फिर उन्होंने हुक्म दिया कि सब तबाह कर दो, किसी को मत छोड़ना। खामोशी का एक मुख्तसर वक्फा आया, जिसमें वाक़यात की तरतीब ने मुझे फिर कायल कर दिया कि मारने वाले से बचाने वाला हाथ ज़बरदस्त ना होता तो रेशम को कौन बचाता। मुझे या उसको मालूम तक ना था कि पीर साईं हमारा सुराग लगा चुके हैं। शायद रेशम बर वक्त निकल गई। जब पीर साईं की दरगाह पर डाकुओं ने अलगार की तो मैं कहाँ था? शायद उन्हीं दिनों में रेशम का सुराग मिला होगा, मगर अब वो महफूज थी।